बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। रमज़ान ख़त्म होने से पहले ये 5 काम ज़रूर करें। रमज़ान का मुबारक महीना अब धीरे धीरे अपने आखिरी आशरे की तरफ बढ़ रहा है। क्या हमें सच में एहसास है कि ये कितनी बड़ी नेमत का महीना है जो हमारी ज़िंदगी से गुज़र रहा है। अक्सर ऐसा होता है कि हम रोज़ा रखते हैं, इफ्तार करते हैं, तरावी पढ़ते हैं, लेकिन रमज़ान ख़त्म होते होते हमें महसूस होता है कि शायद हम इस महीने की असली बरकतों को पूरी तरह हासिल नहीं कर पाए। आज मैं आपसे दिल से एक बात कहना चाहती हूँ। अगर रमज़ान यूं ही गुज़र गया और हमने अपनी ज़िंदगी में कुछ अच्छी आदतें शामिल नहीं की, कुछ नेकी के कामों को अपनी रोज़मर्रा की ज़िंदगी का हिस्सा नहीं बनाया, तो फिर पूरे साल बरकत की कमी की शिकायत करने का कोई फ़ायदा नहीं होगा। क्योंकि रमज़ान सिर्फ रोज़ा रखने का नाम नहीं है, बल्कि ये हमारी ज़िंदगी को बदलने और बेहतर बनाने का मौका होता है। इसलिए आज की इस वीडियो में मैं आपसे 5 ऐसी अहम बातों का जिक्र करने वाली हूँ, जिन्हें अगर रमज़ान ख़त्म होने से पहले अपनी ज़िंदगी और अपने घर में शामिल कर लिया जाए तो इंशाअल्लाह ताला के फजल से रिस्क में बरकत, दिल में सुकून और घर में रहमत आने लगती है। हम में से बहुत से लोग ऐसे भी हैं जो साल भर दुआ भी करते रहते हैं, नमाज भी पढ़ते हैं और अपनी रोज़ी के लिए खूब मेहनत भी करते हैं, लेकिन इसके बावजूद दिल में कभी कभी तंगी और परेशानियों का एहसास बना रहता है। तब अक्सर एक सवाल दिल में आता है, आखिर ऐसा क्यों होता है? क्यों कुछ घरों में रमज़ान आते ही रिस्क में बरकत दिखाई देने लगती है, घर का माहौल बदल जाता है, दिलों में सुकून आ जाता है, और वहीं कुछ लोग पूरे महीने रोज़े रखने के बावजूद मायूसी महसूस करते हैं? दोस्तों, इसका जवाब बहुत गहरा है। असल बात यह है कि बरकत सिर्फ ज़्यादा कमाने से नहीं आती। बरकत उस वक्त आती है जब इंसान अपनी ज़िंदगी में अच्छे अमाल, सच्ची नीयत और अल्लाह की याद को जगह देता है। जब इंसान का दिल अल्लाह की तरफ झुकता है, जब उसकी नीयत साफ होती है, तो अल्लाह ताला उसी थोड़े से रिस्क में भी ऐसी बरकत डाल देता है कि वही चीज़ काफ़ी महसूस होने लगती है। दोस्तों, रमज़ान के ये 29 या 30 दिन यूं ही गुजर जाने वाले दिन नहीं होते। इन दिनों में कुछ ऐसे खास लम्हे आते हैं जब अल्लाह ताला की रहमत अपने बंदों के बहुत करीब होती है। अगर इंसान उन मुबारक घड़ियों की कदर कर ले और उसी वक्त अपनी ज़िंदगी में कुछ अच्छे फैसले कर ले, कुछ नेक आदतों को अपनाने का इरादा कर ले, तो अल्लाह ताला उसके लिए आसानी और भलाई के रास्ते खोल देता है। इसलिए मैं आपसे गुजारिश करती हूँ कि आज की इस बात को सिर्फ एक कहानी या आम नसीहत समझकर मत सुनिए। आज मैं जिन 5 अहम बातों का जिक्र करने वाली हूँ, उनमें से एक ऐसी बात भी है जिसके बारे में हमारे बुजुर्ग हमेशा कहा करते थे कि अगर ये आदत किसी के घर में आ जाए तो वहाँ से तंगी, बेचैनी और मायूसी धीरे धीरे ख़त्म होने लगती है। मैंने अपनी ज़िंदगी में भी ऐसे कई लोगों को देखा है जो कभी बहुत मुश्किल हालात से गुज़र रहे थे, लेकिन जब उन्होंने अपनी ज़िंदगी में नेकी, शुक्र और सादगी को जगह दी, तो अल्लाह ताला ने उनके हालात ऐसे बदले कि खुद उन्हें भी हैरत होने लगी। अब मैं एक एक करके उन बातों का जिक्र करने वाली हूँ, लेकिन उससे पहले एक ज़रूरी बात समझिए। इनमें से कुछ बातें आपको बहुत सिंपल लगती होंगी। हो सकता है आप सोचें कि ये तो हर घर में होती हैं, इसमें नई बात क्या है? लेकिन हकीकत ये है कि बरकत सिर्फ काम से नहीं होती, बरकत उस नीयत और एहसास में होती है जिसके साथ वो काम किया जाता है। जब इंसान सच्चे दिल से किसी अच्छे अमाल को अपनी आदत बना लेता है, तो वही छोटी छोटी चीज़ें उसकी ज़िंदगी में बड़ी बरकत का ज़रिया बन जाती हैं। मोहतरम नाजरीन,
کبھی آپ نے اپنے آس پاس کے لوگوں کو غور سے دیکھا ہے؟ اکثر ہمارے محلے یا رشتہ داروں میں ایسے لوگ بھی ہوتے ہیں جو شاید ہم سے کم کماتے ہیں، ان کی پڑھائی بھی بہت زیادہ نہیں ہوتی، لیکن اس کے باوجود ان کے گھر میں عجیب سا سکون نظر آتا ہے۔ ان کے گھر کا ماحول ہلکا اور خوشگوارا ہوتا ہے، ان کے رزق میں ایسی برکت ہوتی ہے کہ وہ خود بھی چین سے رہتے ہیں اور دوسروں کی مدد بھی کر پاتے ہیں۔ ایسے میں کبھی کبھی دل میں یہ سوال ضرور آتا ہے کہ آخر ان کے پاس ایسا کیا ہے جو ہمارے پاس نہیں۔ اصل میں یہ کوئی جادو یا چھپی ہوئی طاقت نہیں ہوتی، بلکہ یہ اس انسان کی سمجھ ہوتی ہے جو اسے یہ سکھا دیتا ہے کہ صحیح وقت پر کون سے نیک کام اپنانے چاہیے۔ کچھ لوگ یہ بات سمجھ جاتے ہیں کہ جب اللہ کی رحمت اور برکت کے دروازے کھلے ہو تو اس وقت نیک اعمال کر کے اپنے دامن کو بھر لینا چاہیے۔ میرے پیارے بھائیوں اور بہنوں، کبھی کبھی ہمیں کچھ باتیں بہت سادھارن لگتی ہیں، جیسے کوئی چھوٹا سا برتن، گھر کا ایک مسلح یا روزمرہ کی کوئی عام چیزیں، لیکن یاد رکھیے اصل اہمیت چیزوں کی نہیں ہوتی بلکہ اس نیت اور احساس کی ہوتی ہے جس کے ساتھ انہیں استعمال کیا جاتا ہے۔ جب وہی چھوٹی چھوٹی چیزیں نیک نیت اور اچھے مقصد کے ساتھ استعمال ہوتی ہیں تو وہی عمل انسان کے لیے دعا بن جاتا ہے اور اس کی زندگی میں بھلائی کے دروازے کھلنے لگتے ہیں۔ ایک اور بات ہمیشہ یاد رکھیے، اگر انسان صرف سننے کے لیے سنتا ہے تو بات اکثر کانوں تک ہی رہ جاتی ہے، لیکن اگر دل میں بدلاؤ کی نیت ہو تو ایک چھوٹی سی نصیحت بھی انسان کی زندگی میں بڑی رحمت بن سکتی ہے۔ اس لیے میری آپ سے گزارش ہے کہ ان باتوں کو دھیان سے سنیے، کیونکہ کئی بار ایسا ہوتا ہے کہ لوگ نیک اعمال کو چھوٹی بات نظر انداز کر دیتے ہیں اور بعد میں یہی سوچتے رہ جاتے ہیں کہ ان کی زندگی میں سکون اور برکت کیوں نہیں آئی۔ لیکن جو لوگ آج سے ہی اپنے گھروں میں نیکی، شکر اور رحم دلی کی شروعات کر دیتے ہیں، اکثر اللہ تعالیٰ ان کے لیے حالات کی مشکلوں کو آسان کر دیتا ہے۔ انشاءاللہ یہی چھوٹی شروعاتیں آگے چل کر بڑی برکت کا ذریعہ بن جاتی ہیں۔ محترم ناظرین، اب پہلی بات سنیے۔ پہلی بات بہت سادھارن سی لگتی ہے، لیکن اس کے پیچھے چھپی ہوئی نیکی بہت بڑی ہے، اور وہ ہے ایک چھوٹا سا مٹی کا برتن۔ ہو سکتا ہے یہ سن کر آپ کے من میں بھی سوال آئے کہ مٹی کے ایک چھوٹے سے برتن کا رزق یا برکت سے کیا تعلق ہو سکتا ہے، لیکن ذرا ایک پل ٹھہر کر سوچئے، ہم اپنی ضرورتوں کے لیے کتنی چیزیں خریدتے ہیں، اچھے کپڑے، سوادشٹ کھانے کی چیزیں، گھر کی سجاوٹ، سب کچھ اپنے لیے کرتے ہیں، لیکن کیا ہم نے کبھی ان بے زبان پرندوں کے بارے میں سوچا ہے جو گرمی کی تیز دھوپ میں پیاسے اڑتے رہتے ہیں؟ اگر کوئی انسان ایک چھوٹا سا مٹی کا برتن لے کر اس میں صاف پانی بھر دے اور اسے ایسی جگہ رکھ دے جہاں پرندے آ کر آسانی سے پانی پی سکے، تو یہ دیکھنے میں بھلے چھوٹا سا کام لگے، لیکن اللہ کی نظر میں یہ بہت بڑی نیکی بن سکتا ہے۔ جب کوئی پیاسا پرندہ اس پانی سے اپنی پیاس بجھاتا ہے تو یہ انسان کی رحم دلی کی نشانی ہوتی ہے۔ اور یاد رکھیے، اللہ تعالیٰ کو اپنے وہ بندے بہت پسند ہوتے ہیں جو اس کی مخلوق پر رحم کرتے ہیں۔ رزق صرف انسان کی محنت سے نہیں ملتا، محنت اپنی جگہ ضروری ہے، لیکن اس کے ساتھ دعا اور نیک اعمال بھی بہت بڑا کردار نبھاتا ہے۔ جب کوئی انسان دوسرے کے لیے آسانی پیدا کرتا ہے، چاہے وہ کوئی انسان ہو یا کوئی بے زبان مخلوق، تو اللہ تعالیٰ بھی اس کے اپنے کاموں میں آسانی پیدا کر دیتا ہے۔ اب ذرا اس بات پر بھی غور کیجئے، اگر اتنا سا چھوٹا کام بھی کسی کے لیے بھلائی کا ذریعہ بن سکتا ہے تو سوچئے وہ دوسری عادتیں کتنی اثردار ہوں گی جو انسان کے گھر کے ماحول اور اس کے دل دونوں کو بہتر بنا سکتی ہے۔ آج بہت سے لوگ یہ شکایت کرتے ہیں کہ وہ محنت تو بہت کرتے ہیں، کمائی بھی ہوتی ہے،
लेकिन पैसा हाथ में टिकता ही नहीं और जल्दी खर्च हो जाता है। ऐसे हालात में ज़रूरी है कि इंसान सिर्फ कमाने पर ही ध्यान न दे, बल्कि अपनी ज़िंदगी में कुछ ऐसे अच्छे अमाल भी शामिल करें जो उसके रिस्क में बरकत और सुकून का जरिया बन सके। दूसरी बात, अब मैं जिस दूसरी बात का जिक्र करने जा रही हूँ वो एक साफ सुथरी और नई जय नमाज यानी मुसल्ला। कुछ लोग ये सोच सकते हैं कि हमारे घर में तो पहले से मुसल्ला मौजूद है, फिर नया लेने की ज़रूरत क्यों? असल में इसकी वजह सिर्फ एक चीज़ नहीं है, बल्कि उसके पीछे छुपी नीयत और एहसास है। जब इंसान इबादत के लिए कोई नई और पाक चीज़ तैयार करता है तो उसके दिल में इबादत के लिए एक अलग सा शौक और ताजगी पैदा होती है। इस मुसल्ले को इस नीयत से लीजिए कि ये वो जगह होगी जहां आप अपने रब के सामने खड़े होकर उससे बात करेंगे, उससे दुआ करेंगे। घर में कोशिश कीजिए कि एक ऐसा कोना बना लिया जाए जहां थोड़ा सुकून हो, दिल आसानी से इबादत की तरफ लग सके। वहीं इस मुसल्ले को बिछाएं। जब इंसान ऐसे माहौल में नमाज पढ़ता है तो उसका ध्यान भी ज़्यादा इकट्ठा रहता है और दिल अल्लाह की तरफ ज़्यादा झुकता है। हमारे बुजुर्ग भी अक्सर ये बात कहा करते थे कि जिस घर में नमाज की पाबंदी हो जाए और जहाँ लोग सच्चे दिल से अल्लाह से दुआ करते रहें, वहाँ धीरे धीरे दिलों में सुकून और घरों में बरकत आने लगती है। बेशक असल में ये मुसल्ला सिर्फ एक कपड़े का टुकड़ा नहीं होता, बल्कि ये उस रिश्ते की याद दिलाता है जो एक बंदे का अपने पैदा करने वाले से होता है। तीसरी चीज़ है एक छोटी सी तस्वीर या डिजिटल काउंटर। देखने में ये बहुत साधारण सी चीज़ लगती है, लेकिन इसके पीछे छुपा मकसद बहुत गहरा है। हमारी रोज़मर्रा की ज़िंदगी में कई बार ऐसी छोटी छोटी गलतियां हो जाती हैं जिन पर हम तुरंत ध्यान नहीं देते। धीरे धीरे यही छोटी गलतियां इंसान के दिल पर बोझ बन जाती हैं और उसे बेचैनी महसूस होने लगती है। यहीं पर तस्बीह इंसान को एक अहम बात याद दिलाती है कि वो बार बार अल्लाह को याद करे और उससे माफ़ी मांगे। जब इंसान अस्तगफिरुल्लाह कहकर अपने रब से माफ़ी मांगता है तो दिल को एक अजीब सा सुकून मिलता है और ऐसा महसूस होता है जैसे इंसान को एक नई शुरुआत का मौका मिल रहा हो। हमारी दीन की तालीम में भी तौबा और इस्तिग़फ़ार की बहुत अहमियत बताई गई है, लेकिन याद रखिए असल मकसद सिर्फ तस्बीह को हाथ में रखना नहीं है। असल बात यह है कि इंसान अपने रब की याद को अपनी ज़िंदगी का हिस्सा बनाए और अपनी गलतियों को पहचान कर उन्हें सुधारने की कोशिश करता रहे। अब हम चौथी बात की तरफ आते हैं। ये चौथी चीज़ है एक सादी सी डायरी और एक पेन। शायद आप सोचें कि एक डायरी रखने से क्या फ़र्क पड़ सकता है, लेकिन हकीकत ये है कि ये छोटी सी आदत इंसान को अपनी ज़िंदगी की शुक्रगुजारी लाने में मदद करती है। अक्सर हम अपनी रोज़मर्रा की भाग दौड़ में ये भूल जाते हैं कि अल्लाह ताला ने हमें कितनी नेमतों से नवाजा हुआ है। अगर इंसान दिन में कुछ पल निकाल कर ये लिख ले कि आज उसे कौन कौन सी नेमतें मिली, चाहे वो सेहत हो, सुकून हो, परिवार हो या कोई छोटी सी खुशी, तो धीरे धीरे उसके दिल में शुक्र का एहसास बढ़ने लगता है। शुक्रगुजारी इंसान की सोच को बदल देती है। जब इंसान अपनी नेमतों को पहचानने लगता है तो उसकी शिकायतें कम होने लगती हैं और दिल में सुकून बढ़ने लगता है। यही आदत इंसान को अपनी कमाई और खर्चे के मामले में भी ज़्यादा समझदार बना सकती है। अगर कोई इंसान रोज़ अपने दिन की सिर्फ 3 नेमत भी लिख ले तो उसे एहसास होने लगता है कि अल्लाह ने उसे कितना कुछ अता किया है, और यही एहसास इंसान के दिल में उम्मीद, सब्र पैदा करता है। मेरे प्यारे भाइयों और प्यारी बहनों, इस डायरी का एक और अच्छा इस्तेमाल ये हो सकता है कि उसका एक हिस्सा सदका और खैरात के लिए रख लिया जाए।
اکثر لوگ یہ سوچ کر رک جاتے ہیں کہ جب ہمارے اپنے خرچے ہی مشکل سے پورے ہوتے ہیں تو ہم کسی اور کی مدد کیسے کر سکتے ہیں، لیکن کئی بار یہی خیال انسان کو بھلائی کرنے سے روک دیتا ہے۔ حالانکہ یہ ہے کہ مدد کا مطلب ہمیشہ بڑی رقم دینا نہیں ہوتا، کبھی کبھی تھوڑی سی مدد بھی بہت بڑی نیکی بن جاتی ہے۔ جب انسان اپنی کمائی میں سے تھوڑا سا حصہ بھی کسی ضرورت مند کے لیے نکالتا ہے تو اس کے دل میں رحم دلی اور انسانیت کا جذبہ بڑھنے لگتا ہے۔ آپ اس ڈائری میں یہ بھی لکھ سکتے ہیں کہ آپ نے کب اور کس طرح کسی کی مدد کی۔ اب ہم اس 5ویں اور آخری بات کی طرف آتے ہیں۔ یہ کوئی مہنگی یا مشکل چیز نہیں ہے، بلکہ ایک ایسا نیک اعمال ہے جو ہر انسان اپنی حیثیت کے مطابق کر سکتا ہے، اور وہ یہ ہے کہ کسی ضرورت مند کی مدد کرنا اور اس کی دعا حاصل کرنا۔ رمضان کے ان آخری دنوں میں اگر کوئی انسان اپنی شمتا کے انوسار کسی غریب، یتیم یا ضرورت مند کی مدد کر دے، جیسے اس کے لیے کپڑوں کا انتظام کرنا، جوتے دلا دینا یا اس کے گھر کے لیے تھوڑا سا راشن پہنچا دینا، تو یہ بہت بڑی نیکی بن سکتی ہے۔ جب کسی ضرورت مند کو مشکل وقت میں سہارا ملتا ہے تو اس کے دل سے جو دعا نکلتی ہے وہ بہت قیمتی ہوتی ہے۔ اب ایک پل کے لیے یہ بھی سوچئے، ہمارے پاس جو بھی نعمت ہے، رزق، صحت، گھر پریوار، سب اللہ کا کرم ہے، اور وہی ہمیں یہ موقع دیتا ہے کہ ہم اس کی مخلوق کے کام آ سکے۔ رمضان کے یہ آخری دن بہت قیمتی ہوتے ہیں۔ اگر انسان ان دنوں میں نیکی اور بھلائی کے کچھ کام کر لے تو یہ اس کے لیے بہت بڑی خوش قسمتی بن سکتی ہے۔ آج جن 5 باتوں کا ذکر کیا گیا، پرندوں کے لیے پانی کا برتن رکھنا، نماز کے لیے مصلی تیار کرنا، تسبیح کے ذریعے اللہ کو یاد کرنا، شکر گزاری لکھنے کی عادت بنانا اور ضرورت مند لوگوں کی مدد کرنا، دراصل یہ سب ایسی عادتیں ہیں جو انسان کی زندگی میں نیکی، شکر اور رحم دلی کو بڑھانے کا ذریعہ بن سکتی ہیں۔ میں نے اپنی طرف سے کچھ ایسی باتیں آپ تک پہنچانے کی کوشش کی ہے جو شاید کسی کو اپنی زندگی کو بہتر بنانے کی طرف لے جائیں۔ اب فیصلہ ہر انسان کا اپنا ہوتا ہے کہ وہ ان باتوں کو صرف سن کر بھول جاتا ہے یا پھر انہیں اپنی زندگی میں عمل کے طور پر اپناتا ہے۔ ہمیشہ یاد رکھیے، اللہ تعالیٰ اسی انسان کی مدد کرتا ہے جو خود بھی اپنے حالات سدھارنے کی کوشش کرتا ہے۔ رمضان کے ختم ہونے میں بھی کچھ دن باقی ہیں۔ اگر ہم چاہیں تو آج سے ہی ان اچھی عادتوں کی شروعات کر سکتے ہیں، اور اگر آپ کو لگتا ہے کہ ان باتوں سے آپ کو کوئی اچھی سیکھ ملی ہے تو کوشش کیجیے کہ اسے دوسرے تک بھی پہنچائیں تاکہ زیادہ سے زیادہ لوگ بھلائی، مدد اور نیکی کے راستے پر چل سکیں۔ اگر آج کی اس ویڈیو سے آپ کو کوئی اچھی بات سیکھنے کو ملی ہو یا دل کو سکون دینے والا کوئی پیغام ملا ہو تو ویڈیو کو لائک ضرور کیجیے، اسے اپنے دوستوں، پریوار والوں تک بھی شیئر کریں تاکہ یہ بھلائی کی بات زیادہ سے زیادہ لوگوں تک پہنچ سکے۔ اور اگر آپ ایسے ہی روحانی فائدے مند پیغام سننا پسند کرتے ہیں تو ہمارے چینل اہمیت کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیں تاکہ آنے والی ویڈیو کی جانکاری آپ کو سب سے پہلے مل سکے۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ وہ ہم سب کو اس مبارک مہینے کی اصلی برکتیں حاصل کرنے کی توفیق عطا فرمائے، ہمارے دلوں میں شکر اور رحم دلی پیدا کرے اور ہمارے گھروں کو سکون، محبت اور خوشحالی سے بھر دے، آمین۔ اللہ تعالیٰ آپ سب کو سلامت اور خوش رکھے۔ انشاءاللہ بہت جلد پھر ملاقات ہوگی ایک نئی اور دل کو چھو لینے والی ویڈیو کے ساتھ۔ تب تک کے لیے اپنا خیال رکھیے۔ اللہ حافظ۔